बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है, मौत हर नफ्स यानी जानदार को मौत का मजा चखना है। यानी कायनात के हर जानदार के लिए अल्लाह पाक ने मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर रखी है और इससे किसी को छुटकारा मिलेगा और ना ही कोई इससे भाग सकेगा। इसलिए इब्लिस शैतान को भी एक दिन मौत आएगी, लेकिन वो दिन कौन सा होगा और क्या शैतान को नज़ा के आलम में तकलीफ होगी और शैतान की कब्र कहाँ पर बनाई जाएंगी और शैतान कितने अरसे तक मौत की नींद सोता रहेगा और शैतान की रूह किस कदर शक्ति के साथ निकाले जाएंगी और उसे मौत के वक्त कितनी तकलीफ दी जाएंगी। आज की इस मनफरद वीडियो के अंदर हम इन्हीं सवालात के जवाबात कुरान हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारे इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यारे नाज़रीन, जब शैतान मरदूद को अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत से निकाल दिया तो इसने अल्लाह तबारक व तआला से कयामत तक के लिए मोहलत तलब की। कयामत से पहले मुझे मौत ना आए, लेकिन अल्लाह पाक ने उसे वक्त मुकर्रर तक यानी एक खास वक्त तक मोहलत दी, जिसे कुरान मजीद की सूरे हज की आयत में ये बयान फरमाया गया है। इसने कहा, ऐ मेरे परवरदिगार, लोगों के जिंदा किए जाने तक मुझे मोहलत दे। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, तुझे मोहलत दी जाती है वक्त मालूम तक के लिए। प्यारे दोस्तों, वक्त मालूम को मुफस्सिल ने नफ़क़े कावला लिखा है, यानी जब हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम पहली दफा सूर फूकेंगे तो इसको वक्त मालूम शैतान के लिए ठहराया गया है। प्यारे दोस्तों, कयामत की निशानी जब पूरी हो जाएंगी तो मोमिनों की बगलों के नीचे से एक प्यारी और खुशबूदार हवा गुजरेगी, जिससे तमाम ईमान वाले वफात पा जाएंगे। जिसके बाद 40 साल का जमाना इस तरह से गुजरेगा कि कोई बच्चा पैदा ना होगा, यानी हर इंसान की उम्र कम से कम 40 साल होगी। मुसलमान चूंकि मर चुके होंगे, इसलिए जमीन पर सिर्फ मुशरिकों कुफार ही बाकी रह जाएंगे। नई तफसीर दूर मंसूर में लिखा है कि जब मोमिनीन की वफात को 40 साल गुजर चुके होंगे तो फिर हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम पहली दफा सूर फूकेंगे। इसकी आवाज निहायत कम होगी, लोग कान लगाकर सुनेंगे। फिर ये बढ़ते बढ़ते इस कदर हो जाएंगी कि कानों के पर्दे फट जाएंगे और उनके नथनों से पीप बहना शुरू हो जाएगा और लोग मर जाएंगे। इंसान, जिन फरिश्ते, यहाँ तक कि शैतान इब्लिस को भी नफ़क़ाए ओला के वक्त मौत आ जाएंगी। इसके 40 साल बाद हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम दूसरी मर्तबा सूर फूकेंगे तो फिर तमाम मुर्दे जिंदा होकर अपनी कब्रों से बाहर निकल आएंगे और कयामत कायम हो जाएगी और मैदान लगेगा। यानी नफ़क़ाए ओला के वक्त इब्लिस को मौत आएगी और नफ़क़ाए ओला और नफ़क़ा सानी के माबैन 40 साल का अरसा होगा। इससे मालूम हुआ कि इब्लिस 40 साल तक मुर्दा रहेगा। आइए इस बात पर रोशनी डालते हैं कि इब्लिस की मौत कैसे आएगी और वो 40 साल मुर्दा हालत में कहाँ पर गुजारेगा। हजरत हानफ बिन कैफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुलाकात के लिए एक मर्तबा मदीना मुनव्वरा में जाना हुआ। एक मजमे में क़ाब बिन हैबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तकरीर करते हुए देखा तो मैं भी वहीं पर बैठ गया। उस वक्त आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमा रहे थे कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त आया तो आप परेशान हुए। अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज़ गुज़ार हुआ, या अल्लाह, मेरी मौत से मेरा आखिरी दुश्मन यानी इब्लिस इस वक्त बहुत ज्यादा खुश होगा, क्योंकि मैं तो मरने वाला हूँ और इसको तो कयामत तक के लिए जिंदा रहना है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने जवाब दिया, आदम, तुम इंतकाल के बाद जन्नत में चले जाओगे और वो मौलन कयामत तक दुनिया के अंदर मुक़ीम रहेगा। आखिर में कयामत से 40 साल पहले इसको ऐसी मौत आएंगी और इसको इतनी तकलीफ दी जाएंगी जितनी तकलीफ पूरी दुनिया के इंसानों को दी गई थी। हजरत क़ाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मजीद इरशाद फरमा रहे थे, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने मुल्कुल मौत से फरमाया कि मुझे इब्लिस की मौत
کا منظر بیان کرو۔ چنانچہ ملکل موت نے ابلیس کی موت کا حال بیان کرنا شروع کیا تو وہ اتنی دردناک موت تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکے۔ لوگ حضرت قعف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگے کہ ہمیں بھی ابلیس کی موت کا منظر بیان کرے۔ لوگوں کی بیضا فرمائش پر حضرت قعف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابلیس کی موت کا منظر یہ بیان فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ملک الموت سے فرمائیں گا، میرے ادب اور غصے کا لباس پہن کر جاؤ اور ابلیس کی روح قبض کرو، اور ولید میرے ادب اور غصے کا لباس پہن کر جاؤ اور ابلیس کی روح قبض کرو، اور ولید سے تمام انسانوں اور جنوں سے زیادہ سختی کرنا۔ جب ملک الموت علیہ السلام غضب اور غصے سے بھر کر موت کے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کی روح کو قبض کرنے آئے، جو بھی آسمانوں زمین میں ان کو دیکھ لے گا وہ فوراً ہی مر جائے گا۔ چنانچہ جب ملک الموت علیہ السلام ابلیس کے پاس پہنچیں گے تو وہ دھاڑے مار مار کر روئے گا۔ پھر شیطان کو موت کی تکلیف دی جائیں گی جو کہ ساری مخلوق کی موت کی تکلیف سے بھی زیادہ ہوں گی۔ ابلیس گھبرا کر مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب، لیکن ہر طرف اپنے سامنے ملک الموت علیہ السلام کو پائے گا۔ سمندر میں چھپنے جائے گا تو سمندر اسے جگہ نہ دے گا۔ چنانچہ آسمان کی طرف بھاگے گا تو وہ وہاں سے بھاگتا ہوا حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، آدم علیہ السلام تمہاری وجہ سے میں مولن اور مردود بنا، کاش تم پیدا ہی نہ ہوئے ہوتے۔ پھر ملک الموت علیہ السلام سے کہے گا، کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے۔ ملک الموت علیہ السلام فرمائیں گے، جتنے لوگ جہنم میں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ تیری جان نکالوں گا۔ یہ سن کر شیطان تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دے گا اور اسی جگہ پر پہنچ جائے گا جہاں اس جنت سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا تھا۔ چنانچہ اس وقت وہ جگہ آگ کے انگاروں کی طرح سرخ ہو چکی ہوں گی، زمین چنگاری کی طرح ہو جائیں گی اور زبانی فرشتے اس کو گھیر لیں گے اور زنبورے اور آروں سے اس کو چیریں گے جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں گا۔ اس وقت تک حالت نزع اور موت کے غصے کا شکار رہے گا اور وہاں جہنم کے سنڈاسیاں لگے ہوں گے۔ اس سنڈاسی سے تڑپا تڑپا کر اس کی جان نکالی جائے گی۔ چنانچہ حضرت آدم اور حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا، ذرا اپنے دشمن کو دیکھو کہ کس طرح ذلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ یہ دیکھ کر کہیں گے کہ یا اللہ نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ ان جہنمی گھڑوں میں ابلیس 40 سال تک مردہ رہے گا اور یہی اس کی قبر ہوں گی۔ پھر 40 سال کے بعد حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو تمام مردے زندہ ہو جائیں گے اور حساب کتاب کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ اس کے بعد شیطان کو جہنم کے اندر بھیجا جائے گا اور وہاں وہ اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ عذاب کے اندر گرفتار رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس دنیا کے اندر ابلیس لعین کے شر سے محفوظ رکھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سنت نبوی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔